हेलो एवरीवन। इस लेसन में आज हम बात करेंगे पार्टनर स्टैक के बारे में। पार्टनर स्टैक क्या है और पार्टनर स्टैक पे हम एफिलिएट मार्केटिंग को कैसे शुरू कर सकते हैं। जो स्क्रीन आप लोगों के सामने है ये कोई स्क्रीन शॉट नहीं है। जो नंबर्स आप देख रहे हो ये कोई इंस्पेक्ट एलिमेंट्स नहीं है। ये एक हकीकी नंबर है और हकीकी इंसान का ही डैशबोर्ड है। ये एक ही कंपनी के साथ मैं आपको एक कंपनी का करंटली मैं 10 कंपनी से ज़्यादा एफिलिएट प्रोग्राम करता हूँ। इस कंपनी के लिए मैंने सो फार $2,48,000 का सेल किया है और मुझे $70,000 उन्होंने पे किया है और 7,900 पेंडिंग है। इस महीने में विड्रॉ होगा। इस एक कंपनी से मैं डिपेंड करता है मेरे सेल्स पे, मेरे ब्लॉगिंग पे, मेरे ट्रैफिक पे। मैं मंथली इस कंपनी से 10,000, मोस्टली कुछ ऐसी कंपनीज़ है जिनसे मैं महीने का 30,000 भी डिपेंड करता है कि कितना प्रोडक्ट सेल होता है। सो हमेशा हम ब्लॉगिंग करते हैं, मोस्टली ब्लॉगिंग है और गूगल एड्स के थ्रू जो है हम ट्रैफिक लाते हैं। सो क्लिक्स आप देख रहे हो ये ओनली एक महीने का है। ओके, ओनली एक महीने में आप क्लिक्स देखे कि एक महीने में कितने क्लिक्स हुए हैं। कितने 29,624 और एक महीने में कितने लोगों ने रेफर्ड है 1,430। सो ये होता रहता है, कुछ लोग लेते हैं कुछ लोग नहीं लेते, डिपेंड करता है। सो अब नवंबर से देखें, नवंबर 21 में इस कंपनी के साथ मैंने लास्ट ईयर जो है शुरू किया है। आज ऑलमोस्ट 2023 होने वाला है। नवंबर में मैंने $2,000 भी नहीं बनाया। दिसंबर में आई थिंक 2,000, जनवरी में 4,000, फरवरी में क्लोज टू 5, मार्च में क्लोज टू 8, अप्रैल में फिर से 6, मई में फिर से 8, फिर जून में 10,000। मतलब डिपेंड करता है, अप एंड डाउन आता है। सो ये चीज़ मुझे ऐसे नहीं मिला। अब सोचे यहाँ पे जो आपको ये चीज़ नज़र आ रहा है ये अर्न 1,000 बनाया है। सोचो कि इस 1,000 शायद भाई आपने शुरू किया, कितना स्ट्रगल लगा होगा। बिल्कुल स्ट्रगल हुआ है, इजी कुछ भी नहीं मिला है। दिसंबर में कितना बनाया है 1,200, शायद भाई स्ट्रगल हुआ होगा। बिल्कुल हुआ है, क्यों नहीं, इजी कुछ भी नहीं मिलता। फिर जून में 3,500। देखिए ये कारोबार है, इसकी खूबसूरती देखिए, कंप्यूटर की सिग्नल की तरह। फिर 4,500 का, मार्च में 7,200 का, अप्रैल में फिर से 5,000, फिर से 7,000, फिर से 9,948, 7,300, 6,800, 4,800, 4,500, 6,200, दिसंबर में 6,439। अब ये जनवरी 2023 का मैंने ऑलमोस्ट $1,500 बनाया है, पेंडिंग है और भी आएगा। सो मेरे भाई कहने का मतलब ये है कि हर एक चीज़ को शुरू करने के लिए इट टेक्स टाइम। ओवरनाइट कुछ भी नहीं होता। अब प्लीज़ ये मत कहो कि शाहिद भाई अब एफिलिएट मार्केटिंग से कल मैं 1 मिलियन कैसे साल का बनाऊंगा। अगर मैं 1 मिलियन बनाता हूँ साल का जस्ट एफिलिएट मार्केटिंग से, मैंने बहुत स्ट्रगल किया है। ये सिर्फ एक कंपनी है, इस कंपनी के लिए मैंने 1 साल की मेहनत। तो तुम्हें क्या लगता है कि तुम राइट अवे जो है तुम्हें सब कुछ ऐसे मिल जाएगा? नो, अब मिल सकता है क्योंकि मैंने तुम्हें सारी स्ट्रैटेजीज दिखाई, मैंने तुम्हें सारा तरीका सिखाया। अब मेरे पास रिजल्ट है, इसलिए कहता हूँ खुदा के लिए इन्फोप्रेन्योर से मत सीखो, मत सीखो। जो चीज़ अगर एक बंदे के पास नहीं है उससे बिल्कुल मत सीखो। अब पार्टनर स्टैक के लिए साइन अप बहुत ही आसान है। आपको ईमेल चाहिए, जीमेल। किसी भी कंपनी के साथ अगर आपने साइन अप करना है, मार्केट प्लेस पे जाओगे, मार्केट प्लेस पे गए, ये सारे कंपनीज है। आपने ओनली क्लिक करना है जॉइन प्रोग्राम, बस इंफॉर्मेशन दोगे। लेट्स से कि मैं किसी कंपनी के साथ जो भी हो, लेट्स से सोशल पायलट के साथ अगर मैं कह रहा कि 20% कमीशन हम देंगे, स्पिन टेक्नोलॉजी, ये सारे कंपनी, जिस कंपनी के साथ अगर आपने कमीशन करना है, सबसे पहले उस कंपनी के बारे में सर्च करो कि वो कंपनी लोगों की क्या क्या प्रॉब्लम्स को जो है हल कर रही है। सो लेट्स से ये क्या है,
وینٹ ایسٹا سم تھنگ. اگر ان کا ویب سائٹ آپ ویو کرتے ہو، ویو ویب سائٹ، تو یہ کمپنی جو ہے دا آل ان ون پلیٹ فارم فار کمپنی سیلنگ ٹو لوکل بزنسز. دیکھو لوکل بزنس کو چیز سیل کرے، لوگوں کا جو ہے مسئلہ حل کر رہا ہے، رائٹ؟ تو آپ کرو گے کیا؟ آپ ان کے ساتھ ایزی جوائن پروگرام کلک کیا، ایکسیپٹ، یہاں پہ اپنا نام سب کچھ ڈال دو گے اینڈ بزنس نیم، دیٹس اٹ، یو آر ڈن. ہو گیا تمہارا، آپ کا اپلیکیشن اپروو ہو جائے گا، کی پروموٹنگ، اور آپ کو جو ہے پیسہ آنا شروع ہو جائے گا. سو یہ طریقہ ہے پارٹنر اسٹیک کا. نیچے میں لنک بھی ڈال دوں گا ڈسکرپشن میں. کوئی بھی لمبا چکر نہیں ہے، جسٹ گو تھرو دی کمپنیز، کام کرو، سوچو کہ وہ کمپنی کیا کیا پرابلم سولوشن حل کرتی ہے، کیپ پروموٹنگ، ٹاک اباؤٹ اٹ. یہ دیکھے کورپے 1 earn $200 for the first time payment from a new customer. یہ کوئی مسئلہ حل کرنے والا ہے، رائٹ؟ کہہ رہے کہ $200 دیں گے اگر کسی کسٹمر نے سائن اپ کیا. امیزنگ. شروع کرو. اچھا، ایئر سلیٹ کیا کہہ رہا ہے؟ ارن اپ ٹو $80 ریفرڈ کسٹمر. اگر آپ نے کوئی کسٹمر کو ریفرڈ کیا، $80 لو. امیزنگ. دوسرا کیا ہے؟ اسپروٹ سوشل سم تھنگ ہے، $75 جو ہے پلس 15% ریکرنگ کمیشن دے رہا ہے آپ کو. امیزنگ. فری ایجنٹ CRM 20% کمیشن دے رہا ہے، پلس 130 فار ایوری کوالیفائڈ لیڈ. 20% بھی دے رہا ہے، $130 بھی دے رہا ہے کوالیفائڈ لیڈ کے لیے. اس سے اور اچھی کوئی بات ہو سکتی ہے؟ نو. سو یہ سارے تمہارے یہ جتنی بھی کمپنیز ہیں، یہ $1 billion انڈسٹری ہے. دے آر ان دا مارکیٹ، دے آر ہیلپنگ پیپل، دے آر میکنگ سولوشن، اینڈ دیٹس اٹ. سوشل بوسٹ 20% پلس 75% دے رہا ہے. کمپنیز گو تھرو جاؤ، شارٹ اسٹیک، ان باکس اویئر، موسٹلی جو ہے بڑے یہ سارے بڑی کمپنیز ہیں. اس پہ بلاگنگ کرو، ان میں سے ایک کمپنی اٹھاؤ، بلاگنگ کرو. جب لوگ اس کے بارے میں سرچ کریں گے، تمہارا ویب سائٹ آئے گا، لوگ تمہارے تھرو لیٹس سے کہ میں اس کمپنی کے ساتھ reply.io دیکھو 15% on customer first year average $110 کمیشن پر کسٹمر. $810 ہے. آپ reply.io ویو ویب سائٹ ویو کیا، دیکھو بڑے بڑے بزنسز کے لیے کام کرتا ہے. سو کیا کرو گے جب لوگوں کو ریفر کرو گے اور بڑے بڑے بزنسز یہاں پہ کام، آئی تھنک گیٹ مور میٹنگ ان اے کلک. سو اگر کمپنیز جو ہے سائن اپ کریں گے، آپ کو کمیشن ملے گا. سو اس میں کوئی تیر مارنا ہے؟ نو. اس میں کوئی راکٹ سائنس ہے؟ نو. اٹس سمپل تھنگ. پارٹنر اسٹیک کے ساتھ بھی شروع کرو. بہت سی کمپنیز ہیں آج کل، جس بھی کمپنی کی ویب سائٹ پہ جاؤ نیچے لکھا ہوگا بیکم این ایفیلیٹ، اپلائی فار ایفیلیٹ. سارے کمپنیز آج کل ایفیلیٹ پروگرام. سو دنیا بدل رہی ہے. چاہے اگر کوئی دا بیسٹ وے ٹو پروموٹ ادر پیپل پروڈکٹ ان ایفیلیٹ مارکیٹنگ، اٹ از اے پیسو. بٹ لوگوں کے پروڈکٹ پہ فوکس مت کرو. یو نیڈ ٹو سیل یورس ٹو. سمجھ میں آ رہا ہے؟ سو آئی نو تم لوگوں کی پروڈکٹ کو پروموٹ کرو گے تمہارے پروڈکٹ کا کیا، پر ہم ناٹ سیئنگ کہ اپنا پروڈکٹ سیل نہ کرو. اپنا بھی سیل کرو، لیکن دوسروں کا بھی پروموٹ کیا کرو تاکہ تمہیں کمیشن ملے. اس سے کوئی اور اچھا ان سمپل وے ہے کہ میں بتاؤں آپ لوگوں کو؟ رائٹ نہیں ہے، رائٹ؟ سو بس یہی تھا. اینڈ پارٹنر اسٹیک کے بارے میں اپنی سیکھا. سائن اپ بہت ہی آسان ہے، نیچے میں لنک ڈال رہا ہوں. ای میل کے ساتھ سائن اپ کرے، ایک ہی کمپنی اٹھا کے اس کے بارے میں ریسرچ کرے کہ وہ کمپنی کرتی کیا ہے. کی پروموٹنگ بزنسز کے پاس جاؤ، ڈفرینٹ بزنسز کے پاس کہ یہ کمپنی ہے، ہیلپ کرے گی. آپ خود اپنے لنک کے تھرو ان کے لیے سائن اپ کرو. اسمال بزنسز کو وزٹ کرو. آئی نو بہت کام ہے، اٹھنا پڑتا ہے، ڈریس اپ ہونا پڑے گا، بزنس کے پاس جا کے
you need to talk, you need to represent things. سوچو کہ کب باتیں کیسے کرو گے ان سب کچھ. That's it. Thank you so much.